बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सैयद सरील। आज की अहम ख़बरों में खैबर पख्तूनख्वा में करारदाद मंजूर हुई है, करारदाद पेश हुई है। मोहम्मद सुहेल अफरीदी ने करारदाद पेश की है कि साबिक सूबाई वज़ीर, साबिक वफाकी वज़ीर मुराद सईद सीनियर रहनुमा है जो तहरीक इंसाफ के इस टाइम पे रुपोश हैं, उनके हवाले से करारदाद पेश की है कि इनको तगमा शुजात दिया जाए, तगमा शुजात से इन्हें नवाजा जाए और इन्हें बाइज़्ज़त रिहा किया जाए। अमन के लिए इनकी कुर्बानियाँ, अमन मार्च के लिए, सूबे के लिए, मलखंड डिवीज़न के लिए वो काबिल तारीफ़ हैं और इनको बहिफाजत मंज़र-ए-आम पर लाया जाए, इन्हें सिक्योरिटी फ़राहम की जाए, इनके तमाम केसेस जो है वो ख़त्म किए जाएँ। ये करारदाद पेश हुई है सूबाई असम्बली में, पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बली में, और वहाँ से भारी अक्सरियत से करारदाद मंजूर हुई है और साथ ही इमरान ख़ान की रिहाई के लिए भी करारदाद जो है वो मंजूर हुई है। करारदाद से पहले जो है सूबाई वज़ीर लायक़त अली ख़ान ने डिटेल से इस पे बात की कि मुराद सईद ने मलखंड डिवीज़न के लिए जो कुर्बानियाँ दी हैं, जो अमन लाए हैं, आज जो सूबे में अमन है वो मुराद सईद की मरहून मिन्नत है और उन्होंने बड़ी मेहनत की है सूबे के लिए, पख्तूनख्वा स्पेशली पख्तूनख्वा सूबे के लिए, और उन्होंने जो इंकशाफात किए थे सूबे के हवाले से वो सारे दुरुस्त साबित हुए। तो जो मलखंड डिवीज़न के लिए, शुमाली जनूबी एरिया के लिए, पख्तूनख्वा के इलाक़ों में जो अमन मार्च के लिए जो आवाज़ उठाई है और जो किए हैं उसके उसके हवाले से, अमन मार्च के हवाले से, तो वो जो है मुराद सईद के कारनामे हैं। तो लिहाजा हमें जो आवाम ने अक्सरियत दी है वो इमरान ख़ान की रिहाई के लिए दी है और मुराद सईद जो सीनियर रहनुमा हैं उनकी रिहाई के लिए दी है। इन्हें फ़ौरी तौर पर रिहा किया जाए और जो हमारे ख़िलाफ़ मुकदमात कायम हो रहे हैं पंजाब में, वफाकी हुकूमत में, दीगर सूबों में, तो हमारे पास भी आईनी असम्बली है और हम मेजॉरिटी में हैं, तो हम भी यहाँ पे एफआईआर वगैरह इनके ख़िलाफ़ कर सकते हैं और इन्हें गिरफ़्तार कर सकते हैं। 9 मई के हवाला दिया है सूबाई वज़ीर ने कि 9 मई के वाक़यात जो थे वो तो रियल नहीं थे, जो दुरुस्त नहीं थे, वो तो एक प्लान था। और ये जो इस बार अगर इन्होंने हमें मज़ीद तंग करने की कोशिश की, हमारे रहनुमाओं को आज़ाद नहीं करने दिया गया, हमारे लोगों के ख़िलाफ़ एफआईआर काटी जा रही हैं, तो फिर हम इससे बड़ा इनको बताएंगे कि 9 मई क्या होता है। ये सारी बातें जो है असम्बली फ्लोर पे सूबाई वज़ीर ने की हैं। इसके साथ जो है वो एक दूसरी बड़ी ख़बर, इमरान ख़ान ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट उमर फ़ारूक पर, जस्टिस उमर फ़ारूक पर अदम एतमाद का इजहार किया है और कहा है कि मेरे केसेस ये ना सुने। इससे पहले भी इमरान ख़ान के वकला जो हैं वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ख़िलाफ़ जो हैं वो बार बार कह चुके हैं ख़ान साहब की ये मेरे केसेस ना सुने, मेरे केसों से अलहदा हो जाए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ जो है वो प्रोसीजर एंड प्रोटेक्ट एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत जो कमेटी है 3 रुकनी, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हैं, मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं और जस्टिस मुनीर अख्तर हैं। तो उनमें इमरान ख़ान ने एक रेफरेंस दायर किया है कि मेरे केसेस के हवाले से जो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की वाइफ हैं, तो उन्होंने जो है मेरे और मेरी अहलिया के ख़िलाफ़ जो बयानात दिए हैं वो रिकॉर्ड सारा प्रोवाइड किया है। तहरीक अदम एतमाद के वक्त जो बातें उन्होंने, जो स्टेटमेंट उन्होंने दिए हैं, वो सारी वो रेफरेंस के साथ लगा के कमेटी में जमा करा दिए हैं। अब देखते हैं इसका क्या नतीजा निकलना है। मगर कादी साहब को तो कम अज़ कम अगर एक एतराज़ होता है तो उस बेंच से अलहदा होना चाहिए, क्योंकि कादी साहब जो हैं जितने भी तहरीक इंसाफ के केसेस होते हैं उनके ख़िलाफ़ जो केसेस होते हैं उसमें कादी साहब पेश होते हैं। अभी तो तहरीक इंसाफ के ज़्यादातर इश्यूज़ जो हैं वो ट्रिब्यूनल्स के हवाले से हैं, जिसमें कादी साहब बैठे होते हैं कि ट्रिब्यूनल बनाना है नहीं बनाना। जो केसेस आते हैं कि सख्त जो ट्रिब्यूनल चेंज करने के हवाले से दरख्वास्तें आती हैं उसमें भी कादी साहब बैठे होते हैं। जो तहरीक इंसाफ की नज़रसानी के वगैरह के फ़ैसले होते हैं उसमें भी वो बैठे होते हैं। जो इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड मामलात होते हैं उसमें भी चीफ जस्टिस पाकिस्तान बैठे होते हैं। तो कोशिश करनी चाहिए कि जब इतने मामलात ख़राब हुए हैं इमरान ख़ान के दौर में, आपको अपने ओहदे से हटाने के लिए जो तहरीक चली थी, जो मूवमेंट सरकार ने की थी, सरकार उसमें नाकाम रही, आप दोबारा चीफ जस्टिस बन गए हैं, मगर आप दोनों के दरमियान वो तलखी अभी तक बरकरार है। तो जो बयानात आपकी काई साहब की वाइफ ने दिए थे वो बयानात जो हैं रेफरेंस के साथ जो है वो अटैच करके जमा करा दिए गए हैं। साथ ही इमरान ख़ान ने
3-4 बार सुप्रीम कोर्ट अपना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर फ़ारूक साहब के हवाले से भी 2-3 बार अपने वकलाओं को कहा है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट मेरी केसेस और तहरीक इंसाफ की केसेस ना सुने। तो ये मामला साथ साथ चल रहे हैं। और अभी जो रिसेंटली पुख्तनख्वा में पीटीएम जो है, पीटीएम के सरबराह जो हैं पुश्तून मंजूर पश्तीन जो हैं, उन्होंने गीलामन शहीद का इल्ज़ाम जो है वो पाक आर्मी पर लगा दिया है कि ये जो इदारों की वजह से है, उनको शहीद इदारों ने किया है। और 2-4 अल्फाज और भी ऐसे इस्तेमाल किए हैं इदारों के हवाले से। तो एक तो ये है कि गीलामन के बारे में तो यही बताया जा रहा है कि उनका छोटा सा झगड़ा हो गया था अपना अयाज दावड़ के साथ, और वो झगड़ा जो है वो गाड़ी लगने से हुआ था, जिसमें माजरत भी कर ली थी गीलामन शहीद ने। आगे जाके फिर दोबारा फ़ोन पे भी बात हुई थी, और ये शहीद होने से पहले भी फ़ोन पे बात हुई। तो ये आपस का झगड़ा था, ज़्यादातर यही लग रहा है कि ये आपस का झगड़ा था। तो आपस के झगड़े को कम से कम एक इल्ज़ाम के तौर पे इदारों पर नहीं लगाना चाहिए। अपने ही जो असल केसेस हैं पुख्तूनों के, पुख्तून जो पुख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जो है, ये पीटीएम जो है, ये पुख्तूनों के हुकूक़ के लिए लड़ रही है। इसमें लाखों पुख्तून शामिल हैं। जो जेन्युइन केसेस हैं उनके हवाले से आवाज़ उठाएं। सारे पुख्तून आपके साथ हैं। जो बनू में जो वाक़यात हुए हैं, इस पे भी पीटीएम का एक स्टांस है। वो जितने भी अमन जरगा बनू का जो था, उसमें तमाम तर सियासी जमातें हैं और पीटीएम भी साथ है। और सबकी जो मुतालिबात हैं वो वज़ीर आला के पास पहुंच गए हैं, जिसमें जरगा के मेंबरान ने वज़ीर आला से आज मुलाकात भी की है। साथ एक थोड़ा सा ये भी है कि मंजूर पश्तीन साहब जो हैं वो जब भी ख़िताब करते हैं तो उसके एहतजाजी मुज़ाहरों में, उसके जितने भी स्ट्राइक्स होते हैं, जितने भी धरने होते हैं, मार्च होते हैं, उन सब में जो है अफ़गानिस्तान के झंडे होते हैं। देखिए, एक बात क्लियर है कि हम अपने पाकिस्तान में रह के अपनी हुकूमत से, अपनी वफाकी हुकूमत से जो है हम अपने हुकूक़ मांग रहे हैं। हम अपने हुकूक़ अपनी ही हुकूमत से मांग रहे हैं कि हमारे साथ ये इंसाफ़ी हो रही है, नाइंसाफ़ी हो रही है, हमारे लोगों को अगवा किया जा रहा है, हमारे लोगों को लापता किया जा रहा है, हमारे लोगों को मारा जा रहा है, पुख्तनख्वा में दहशतगर्दी ज़्यादा है। इसका सद्देबाब कर देना चाहिए, गुड और बैड तालिबान का ख़ात्मा कर देना चाहिए। ये सारे मुतालिबात तकरीबन पीटीएम के जायज़ हैं, और उनमें पुख्तून जो हैं ये मंजूर पश्तीन के साथ खड़े हैं। मगर जब आप हुकूमत से मुतालबात भी करते हैं और उसी हुकूमत, उसी मुल्क का झंडा अपनी तहरीक में नहीं छोड़ते हैं, तो ये थोड़ा सा awkward सा लगता है। वहाँ पे आपके पड़ोसी मुल्क के झंडे जो हैं आपकी तहरीक में वो लहराते हैं लोग आपके सामने, आपने अभी तक उनको मना नहीं किया। पाकिस्तान का झंडा जो चंद दिन पहले जर्मनी में अफ़गान महाजरीन ने उतार के उसकी बेहुरमती की थी, मैंने उनकी वीडियो देखी है मंजूर पश्तीन साहब की। उन्होंने उसकी मज़म्मत की है कि ये नहीं होना चाहिए था, और ये भी कहा है कि लरो बर का नारा तो हम लगाते हैं, मगर हम अफ़गानिस्तान की हद तक नहीं, पाकिस्तान की हद तक। तो ये एक बहुत पॉजिटिव बात थी, बड़ी अच्छी बात थी जो उनके इंटरव्यू से मैंने सुनी। मगर ये एक यहाँ पे ये आ रहा है कि ज़्यादातर पुख्तून यही फ़ील कर रहे हैं कि जब आपके स्ट्राइक्स होते हैं, आपके मुज़ाहरे होते हैं, एहतजाज आपके होते हैं, उसमें अफ़गानिस्तान के झंडे जो हैं वो लहराए जाते हैं बाकायदा, पाकिस्तान का कोई झंडा उसमें नहीं होता। तो ये एक ऐसा ऐसा फ़ील होता है हमारी नई नौजवान नस्ल को कि यार ये तहरीक कहीं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तो नहीं है। तो कोशिश करनी चाहिए, इन चीज़ों से बचना चाहिए। पाकिस्तान के झंडे जितने भी हों वो अपनी तहरीक में और सफ़ेद झंडों के साथ हो, या जो भी आपके झंडे हैं अपने उनके साथ हों। बेशक अपनी टोपियाँ पहन के, मगर साथ आपके हाथ में पाकिस्तान का झंडा हो और पाकिस्तान की हुकूमत से आप हक़ मांग रहे हो, तो ये अच्छा लगता है। इस पर बात हो सकती है, बंदा मेज़ पे बैठ सकता है। जिस तरह भी ये बनू में वाक़यात हुए हैं, और आज वज़ीर आला से जरगा मिलने गया है और अपने 11 मुतालबात जो हैं वो पेश किए हैं, और वो मुतालबात मंजूर हो गए हैं। तो हर चीज़ का एक तरीका होता है। तो कोशिश करनी चाहिए कि इन चीज़ों को अवॉइड किया जाए। अब हम मंजूर पश्तीन को क्या कह सकते हैं, उनकी अपनी तहरीक है, पुख्तूनों के हवाले से है, लाखों लोग उसके साथ हैं, वो एक लीडर है। और उनको खुद ही समझना चाहिए कि यार ये जो हम अफ़गानिस्तान का झंडा जो है, ये 50-60 फ्लैग हमने अफ़गानिस्तान के उठाए होते हैं जिसमें पाकिस्तान का झंडा नहीं होता, और हम अपने मुल्क में अपने ही
لوگوں کے لیے حکومت سے لڑ رہے ہیں، مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے نا کہ آپ اپنے ملک کا جھنڈا جو ہے، اگر کوئی لے بھی آتا ہے پاکستان کا جھنڈا تو پہلے سے کہہ دیا جاتا ہے کہ پاکستان کا جھنڈا بیچ میں نہیں لانا، کیونکہ ابھی تک تو ہم نے دیکھا نہیں ہے۔ شروع میں 1.5 سال پہلے جو پاکستان کی ایک آدھ جھنڈے تھے، وہ جو مظاہروں میں احتجاج میں لے کے آ رہے تھے تو ان کو منع کیا جا رہا تھا کہ آپ نے پاکستان کا جھنڈا نہیں لانا۔ تو یہ ایک ایسی بات ہے کہ جو سوچنے اور غور کرنے والی بات ہے۔ اپنے ملک میں اپنے لوگوں سے آپ انصاف مانگ رہے ہو، یہ ہمارے ہی ادارے ہیں، ہمارا ہی ملک ہے، یہ باقی صوبے ہمارے ہی بھائی ہیں، کوئی بڑا بھائی ہے کوئی چھوٹا بھائی ہے، 4 صوبے ہیں اس ملک کے، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور سندھ، یہ سب ہم آپس میں بھائی ہیں، یہ ملک ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے۔ تو اپنے ملک سے، اپنے ملک کے جھنڈے پہ فخر ہونا چاہیے لوگوں کو، اس جھنڈے پہ ہم کو فخر کرنا چاہیے۔ جس طرح آپ اپنے جھنڈوں، اپنے احتجاجی تحریکوں میں اور مظاہروں میں آپ لوگ افغانستان کا جھنڈا لے کے آتے ہو اور اس پہ چیختے ہو کہ لر اور بر ایک افغان، اس طرح پاکستان کا جھنڈا اٹھاؤ اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاؤ، تو اس سے اور بھی ہمارے جو پختون بھائی ہیں ان کے دلوں میں یہ چیز کم از کم پیدا نہیں ہوگی کہ یار یہ تو پاکستان سے نفرت نہیں کرتے، یہ تو پاکستانی کے لوگ ہیں، پاکستان سے ہی محبت کرتے ہیں۔ تو ہر چیز میں ہم کو پنجابی سے نفرت اور پاکستان سے نفرت یہ نہیں کرنی چاہیے۔ یہ ملک ہم سب کا ہے، یہ صوبے ایک جیسے ہیں سارے۔ اب پنجاب بڑا صوبہ ہے، وہاں پہ لوگ زیادہ ہیں، ان کی اکثریت زیادہ ہے، تو وہاں پہ اداروں میں بھی ان کی نمائندگی بھی زیادہ ہوگی اور ان کا بجٹ بھی زیادہ ہے، وہ پاکستان میں جو ہے ریسورسز بھی وہ زیادہ لے کے آتے ہیں، ملک کے خزانے میں پیسے بھی اس کے زیادہ ہوتے ہیں، اس کے پاس اپنے فنڈ بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ تو اس طرح سندھ ہے، اس طرح بلوچستان ہے، اس طرح پختونخوا ہے۔ تو یہ معاملات جو ہیں یہ ہم کو اس طرح نہیں دیکھنا چاہیے کہ یار ہماری ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور ہم جو ہے وہ لر و بر کا نعرہ لگائیں گے اور یہ پختونخوا اپنے لیے علیحدہ، ہمارا اپنے لیے علیحدہ کیا مانگ لیں گے؟ آپ پورے پختونخوا میں ریفرینڈم کرائیں تو اگر آپ کے پاس 7 سے 8 لاکھ، 4 سے 5 لاکھ، چلو 10 لاکھ کر لو، 1 ملین لوگ اگر آپ کے پاس ہیں، 1.5 ملین ہے، 2 ملین ہے، اس 4 ساڑھے 4 کروڑ کی آبادی میں سارے باقی ووٹ پاکستان کے ساتھ ہیں، تو سب پاکستانی ہیں، ہم جتنے بھی ہیں، پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان ہے تو ہم نہیں ہیں۔ تو یہ ایک بات کلیئر ہونی چاہیے کہ افغانستان کے جھنڈوں کے بجائے اگر ہم اپنے جھنڈے لہراتے ہیں، کیونکہ ابھی جرمن میں واقعہ ہوا ہے اس پہ پورے پاکستان میں، بلکہ ہمارے اسپیشلی پختونخوا میں لوگ بڑے غصہ ہیں کہ ہمارے ملک کے جھنڈے کی بھی توقیری کی گئی ہے، بے حرمتی کی گئی ہے، افغانوں نے کی ہے، اور انہوں نے منظور پشتین پی ٹی ایم کی جو ٹوپی ہیں، پی ٹی ایم تحریک کی جو ٹوپی ہیں وہ پہنی ہوئی تھی، اور منظور پشتین نے اس کی مذمت بھی کی ہے، بڑی اچھی بات ہے، اس کی خوشی مجھے ہوئی، کسی کی جھنڈے کی بے عزتی نہیں ہونی چاہیے۔ اور پاکستان میں یہ کسی دوسرے ملک کا جھنڈا لہرانا بھی جرم ہے، جب ایک جرم بھی ہے تو اس جرم کو آپ بار بار کر رہے ہو اور اداروں کو غصہ دلا رہے ہو، لوگوں کو غصہ دلا رہے ہو۔ اس جھنڈے سے اگر 10 بندے خوش ہوتے ہیں تو 200 بندے اس پہ خفا ہیں، لاکھوں لوگ اس پہ خفا ہوتے ہیں۔ آپ اپنے ملک کا جھنڈا، اپنا ملک کا لوگو، اپنے ملک کے سب کچھ لگاؤ گے، ساتھ لے کے جاؤ گے، بینر، جھنڈے، جلسوں میں، تو ایک خوشی کی لہر عوام میں ہوگی۔ یہ پختون اس طرح ہیں کہ یہ اپنے ملک سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اپنے ملک کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے۔ یہ ہماری ہم خیالی ہے کہ ہم 10 لاکھ، 15 لاکھ، 20 لاکھ، 25 لاکھ، 50 لاکھ لوگوں اکٹھے ہو جائیں گے۔ بھائی 50 لاکھ آپ ہو، دوسری طرف پہ 3.5 کروڑ ہے، آپ 10 لاکھ ہو، وہاں پہ 3.5، 4، پونے 4 کروڑ ہے، آپ 5 لاکھ ہو تو باقی سارے لوگ ہیں۔ یہ پرسنٹیج نکالنے کی مجھے ضرورت نہیں ہے، مگر آپ پختونخوا میں دیکھ لیں، یہ سارے لوگ اپنے ملک سے لائل ہیں، اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں۔ پاکستان، ہم یہ نہیں بول رہے کہ آپ لوگ جو ہیں ملک سے محبت نہیں کر رہے، ہم پی ٹی ایم کے ساتھ ہی ہیں۔ پی ٹی ایم کی جتنے بھی مطالبات ہیں وہ تقریباً آئین و قانون کے مطابق سارے درست ہیں، اس کی جینون مطالبات ہیں، مگر یہ ایک آدھ چیز جو بیچ میں آ جاتی ہے تو اس پہ تنقید کرنا، بات کرنا ہم پختونوں کا رائٹ ہے، ہم کر سکتے ہیں اس پہ بات۔ جو لوگ اپنے ملک میں اپنا جھنڈا نہیں لہرا سکتے ان کے لیے ہم پاکستان میں پاکستانی جو ہیں ان کا جھنڈا لہرا کے دکھاتے ہیں۔ جن لوگوں نے جرمن میں ہمارے جھنڈے کی بے حرمتی کی ہے، یہ لوگ اپنی ٹرینڈ آرمی، جو 2.5 لاکھ کی آرمی تھی اور کروڑوں یہ لوگ تھے، یہ کس طرح بھاگے ہیں، ان کی پوری آرمی سرنڈر ہوئی ہے۔ انہوں نے جو ہے، ہم ادھر پاکستان کی آرمی کے خلاف بات کرتے ہیں، اپنی آرمی کے خلاف بات کرتے ہیں، مگر آپ ان کی آرمی کو دیکھو جن کے جھنڈے آپ لگا رہے ہو۔ وہ 2.5 لاکھ آرمی جو امریکہ نے سالوں میں ٹرین کی تھی، ان کو وسلہ چھوڑا تھا، اشرف غنی کی گورنمنٹ ہو، حامد کرزئی کی گورنمنٹ ہو، ان فوج پہ ملینز آف ڈالر لگائے گئے ہیں، اور انہوں نے جو ہے
50,000 40,000 طالبان کے مقابلے میں 2.5 لاکھ فوج جو ہے وہ جدید اسلحے کے ساتھ بھاگ گئی. ان کا مقابلہ تک نہیں کر سکتی. یہ لوگ اپنا جھنڈا جو ہے اپنے ملک میں لہرا نہیں سکتے. اور یہاں پہ ہم پاکستانی جو ہیں ان کے لیے آوازیں اٹھاتے ہیں، اور یہ جھنڈا جو ہے ان کا جھنڈا ادھر پاکستان میں ہم اٹھا کے لہرا دیتے ہیں، ہمیں خوشی ہوتی ہے. جب جرمن میں یہ ہمارا جھنڈا نکال لیتے تو ان کو یہ آئیڈیا نہیں تھا کہ جب آپ کی 2.5 لاکھ آرمی جو ہے وہ لیٹ گئی تھی، اپنی شلواریں انہوں نے نکال لی تھی، وہ لیٹ گئی تھی 40-50 ہزار طالبان کے سامنے. تو ان کے سامنے اپنا جھنڈا لہراؤ نا. جاؤ جرمن چھوڑو، اپنے افغانستان میں جاؤ، ذرا وہاں جھنڈا لہرا کے دکھاؤ. آپ کو پتہ چل جائے گا، آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. طالبان آپ کا ایمان تازہ کر دیں گے. جب طالبان کی 50,000 فورس جو ہے مسلح فورس پورے افغانستان کو انہوں نے کیپچر کر لیا. جہاں پہ دیکھو رشین دوستم جو ہے بڑی بڑی باتیں کرتا تھا کہ اب دیکھیں گے ہم، یہ ہوتا ہے فلاں ہوتا ہے، اس کو بھی بابا پنشیر اور فلاں اور یہ وہ ایک ایک گھنٹے میں ایک جگہ لیتے گئے، ایک ایک دن میں ایک جگہ لیتے گئے. تو یہ جب اپنے ملک میں یہ لوگ جھنڈا نہیں لہرا سکتے، اور یہ پاکستان کے ساتھ زمانے سے ان کا بغض چلا آ رہا ہے. حالانکہ ہمارے بھائی ہیں، ہم ہی نے زیادہ تر یہاں پہ جو ہے پاکستان میں ان کو پناہ دی ہے، جن کو ہم لوگ کہتے ہیں جلسوں مظاہروں میں ہم کہتے ہیں کہ پاکستان نے ڈالر کے لیے پناہ دی ہے. بھائی ڈالر کے لیے کیا پناہ دی ہے؟ جب سے یہ آئے ہیں ہمارے ملک میں دہشت گردی زیادہ ہو گئی ہے. ہمارے بھائی ہیں ادھر رہیں، سالہ سال رہیں. میں تو بولتا ہوں کہ پاکستان کی گورنمنٹ جو پرانے ہیں افغانستان یہاں کے لوگ ہیں ان کو نیشنلٹی بھی دے دے. کیونکہ ایک بچہ ادھر پیدا ہوتا ہے پاکستان میں، افغانستان کا بچہ ادھر پیدا ہوتا ہے، ان اسکولوں میں پڑھتا ہے، تو وہ پاکستانی ہی ہے نا، ہمارے ہی بھائی ہیں. جو پاکستان میں پیدا ہوتا ہے اس کو باقاعدہ نیشنلٹی دیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. مگر یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے یہ جو ہم کر رہے ہیں، یہ جو ہم ان کے جھنڈے لہرا رہے ہیں. اس سے ایک تاثر غلط جا رہا ہے، اور یہ افغانی بھی اس کا غلط تاثر لے رہا ہے. ان کے ذہن میں یہی ہے کہ لویا افغانستان کے لیے بات ہو رہی ہے اور پختونخوا علیحدہ کچھ مانگنے جا رہے ہیں، اور باقاعدہ ان پہ پروپیگنڈے ہو رہے ہیں. دوسری خبریں ملک میں جو چل رہی ہیں اس میں تحریک انصاف کے خلاف مزید گہرا تنگ کر دیا گیا ہے. اور جو پنجاب کی حکومت ہے مریم نواز کی، تو انہوں نے لاہور کے جتنے بھی عہدیدار ہیں، جنرل سیکرٹری ہیں، ان کے گھر پہ چھاپے پڑے ہیں، ان کے ہدایت پر چھاپے پڑے ہیں، اور وہ گرفتار کیا جا رہا ہے. جب سے مخصوص نشستیں جو ہیں وہ سپریم کورٹ نے تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ کیا ہے، اور مخصوص نشستیں جو ہیں وہ ان کو ملنے جا رہی ہیں تحریک انصاف کو، ان پہ سختیاں مزید سخت کر دی گئی ہیں. ان پہ سختیاں لائی جا رہی ہیں، ان کو گرفتار کر دیا جا رہا ہے، ان پہ FIR کاٹی جا رہی ہیں. ان کے سینئر رہنما جو ہیں رؤف حسن ترجمان، جو پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، کل ان کو گرفتار کیا گیا، دفتر کو سیل کیا گیا، اور پیکا ایکٹ کے تحت ان پہ کارروائی چل رہی ہے کہ وہ جو ہے ڈیجیٹل دہشت گردی کر رہے ہیں. اس کے ہمیں ثبوت مل گئے ہیں. تو وہ ایک زیادہ عمر کا بیمار آدمی ہے، اس کو اریسٹ کر لیا گیا ہے. اب دیکھتے ہیں قانون کے پاس جو ہے آئین و قانون میں دیکھتے ہیں کس حد تک اس کو ریلیف ملتا ہے. کیا وہ ڈیجیٹل دہشت گردی کر رہے تھے، نہیں کر رہے تھے. مگر جو FIR کاٹی جا رہی ہیں اسے پتہ چل رہا ہے جس انداز میں ایک مہم چلا کے تحریک انصاف کو گرفتار کر لیا جا رہا ہے، ان کے سینئر عہدیداروں کو ان پہ FIR کاٹی جا رہی ہیں، انہیں گرفتار کیا جا رہا ہے. تو اس سے لگ رہا ہے کہ ان کے خلاف ایک باقاعدہ کمپین شروع کر دی گئی ہے، اور انہیں دوبارہ جو ہے ان پہ سختی آ گئی ہے. تو ملکی سیاسی استحکام ملک میں مزید پیدا ہو رہا ہے، عدم استحکام مزید پیدا ہو رہا ہے. سیاسی استحکام آ نہیں رہا. جب تک ہم یہ مخالفت نہیں چھوڑیں گے، توجہ نہیں دیں گے، ملک پہ ایک ساتھ بیٹھیں گے نہیں، یہ مسائل چلتے رہیں گے. انشاءاللہ کل کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.